नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, क्या हाल है। उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। हम भी खैरियत से हैं अल्हम्दुलिल्लाह। गांव में बहुत सर्दी है और खैर खैरियत से रह रहे हैं, लेकिन सर्दी में ठिठर चुके हैं हम। इस वक्त अभी थोड़ी सी धूप निकली है। तो पिछली दफ़ा मैं तकरीबन आज से छः सात महीने पहले ना हाँ जी। 6-7 महीने पहले आया था, लेकिन मसरूफियत कुछ ज़्यादा थी। तो मैं अपनी जो है ना अम्मी और अब्बू की कब्र पे नहीं आ सका था, लेकिन मुझे बहुत दुख था। तो आज जैसे ही थोड़ी सी मुझे धूप मिली है तो मैंने कहा है कि मैं जाता हूँ, क्योंकि पहला फ़र्ज़ उनका है। तो जी इस हाँ। वक्त मैं मौजूद हूँ अब हमारा जो गांव का ग्रेव यार्ड कब्रिस्तान है वहाँ पर, जहाँ पर मेरी वालदा साहिबा और मेरे वाले साहब की कब्र है। और रिसेंटली मेरी चची जान भी फौत हुई थी, उनकी भी कब्र यहीं पर है। और मेरे मेरे बेटे की। एक बेटे की भी कब्र यहीं पर है। तो मैं दिल थाम के आया हूँ, क्योंकि जब मैं यहाँ पर आता हूँ तो मुझे अपनी माँ की याद बहुत ज़्यादा आती है। व्यूअर्स यकीन करें कि मेरे पास अल्फाज नहीं है। मैं इस वक्त कब्रिस्तान में तो खड़ा हूँ, लेकिन मेरा दिल जो है ना वो पूरे तरीके से भर चुका है, क्योंकि मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। माँ का जो साया होता है वो आपको पता है कि किस तरह का होता है, और जब माँ का साया छूट जाता है तो फिर इंसान कहीं का भी नहीं रहता। मैं अपना दिल थाम के यहाँ पे खड़ा हूँ, और अभी मैं जा रहा हूँ अपनी वालदा साहिबा और वाले साहब की कब्र पे, वहाँ पर फातिहा पढ़ूँगा, उनके उनकी हक़ में मगफिरत दुआ के। करूँगा, उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ करूँगा। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। और जिन हमारे बहन भाइयों के वालिदैन इस दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह ताला उन सब के दर्जात बुलंद फरमाए। और जिनके अभी हैं इस दुनिया में, तो अल्लाह ताला उनका साया उनके माँ बाप के ऊपर हमेशा कायम और दायम रखे। माँ बाप का साया उन बच्चों पे कायम और दायम रखें। इसी दुआ के साथ मैं फिर चलता हूँ, आगे बढ़ता हूँ, और आपको अपने वाले साहब और वालदा साहिबा की आखिरी आरामगाह भी दिखाता हूँ। वहाँ बैठ के फातिहा भी आना हमने पढ़ूँगा। भी यही है। सबका रास्ता एक है, नाम सिर्फ रह जाएगा अल्लाह का। लेकिन सिर्फ एक सब्र कर जाते हैं कि अल्लाह की मर्जी है, इसमें भी अल्लाह की कोई बेहतरी होती है। राबिया को लेके आया हूँ, लेकिन ये ग्रेव यार्ड में नहीं जाएंगी, ये बाहर रहेंगी, क्योंकि मैं पढ़ा लिखा हूँ, ये पढ़ी लिखी हैं। औरत का दाखिला कब्रिस्तान में मना होता है। मैं बाहर ही खड़ी हाँ, मैं रहूंगी। अपने बच्चों को साथ लेके ज़रूर आया हूँ। छोटे बच्चे हैं मेरे, ताकि वो भी अपनी दादी दादा के कब्र पे आएंगे, शायद इससे उनकी जो रूह है वो कुछ खुश हो जाएगी। तो क्योंकि जब अहमद की शादी भी नहीं हुई थी, अहमद की अम्मी बहुत तमन्नाएं दिल में थी, वो और आसें थी कि मैं अपने छोटे बेटे की शादी करके चली जाऊं, क्योंकि पीछे कोई भी नहीं था, कहीं मेरे छोटे बच्चे को धक्के ना आ जाएं दुनिया के। इनके औलाद देखने की बहुत खुशी थी इनकी अम्मी को, बहुत ज़्यादा। तो इसलिए आज मैं अपने बच्चों को साथ लेकर आई हूँ कि उनकी जो, चलो जींदे जी ख्वाहिश पूरी नहीं हुई, चलो अब देखकर शायद उनकी रूह को कुछ सुकून और तसल्ली मिल जाए। तो फिर चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। फिर मैं आपको जो है ना वहाँ जाऊँगा, फातिहा पढ़ूँगा, और आपको अपने वालिदैन की आखिरी आरामगाह भी दिखाऊँगा। आप सब भी हमारे वालिदैन के हक़ में दुआ कीजिएगा, अल्लाह ताला उनके और दर्जात तमाम बुलंद वालिदैन फरमाए। के हक़ में दुआ और कीजिएगा, जिनके सबकी गुज़र मग़फ़िरत चुके हैं कराएँ। सबके लिए, सबके हक़ में दुआ कीजिए। जितने मुसलमान इस दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह ताला सबकी मग़फ़िरत फरमाए, और सबके उनके सगीरा गुनाह कबीरा कबीरा गुनाहों सिगरा को माफ़ माफ़ फरमाए, फरमाए, और उनको जन्नत के बागों का जन्नतुल फूल बनाए। जन्नत में आला मकाम अता फरमाए, और उनकी बेहिसाब बख्शिश फरमाए। तो फिर हाँ इसी जी। दुआ के साथ बढ़ते हैं आगे, और चलते हैं कब्रिस्तान की तरफ। ये मेरी वालदा साहिबा की कब्र है, इसके सामने मेरे वाले साहब की कब्र है, वो मेरे बेटे की कब्र है सामने छोटे वाली, और ये मेरी नानी साहिबा की है, वो मेरे नाना साहब की है। मेरे मुझसे आवाज़ भी नहीं निकल रही। अल्लाह ताला मेरे वालिदैन की बेहिसाब बख्शिश फरमाए। अल्लाह ताला इनके सगीरा कबीरा गुनाहों को अपनी रहमत से माफ़ फरमाए। आप सब ने भी हमारे वालिदैन के हक़ में दुआ करनी है, सब के हक़ में दुआ करनी है जो इस दुनिया से जा चुके हैं। अल्लाह ताला उन सब की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमाए, उनके गुनाहों की बख्शिश फरमाए। बच्चों को भी साथ लेके आया हूँ, क्योंकि इनकी दादी और दादा की ख्वाहिश थी, मेरी शादी से पहले ही दोनों का इंतकाल हो गया था। तो मेरी वालदा साहिबा को मेरे बच्चे देखने का बहुत ही बेकरार थी, लेकिन अल्लाह ताला ने नसीब नहीं किया, बच्चे हैं मेरे साथ। तो मैंने सोचा कि इनको भी दादी दादा की कब्र दिखा दूं। आज हम अपने वालिदैन की कब्रों पे आएंगे, तब जब हम इस दुनिया से चले जाएंगे, अगर हम नहीं आएंगे तो हमारी औलाद भी हमारी कब्रों पे नहीं आएगी। और रिसेंटली मेरी चाची साहिबा की जो फौत हुई हैं, उनकी वो वाली कब्र है। तो ये जो कब्रिस्तान है, ये हमारा सबका रिश्तेदारों का मुत्तफ़िका है। अल्लाह ताला सब की मग़फ़िरत फरमाए, सबके दर्जात बुलंद फरमाए। तो जी व्यूवर्स, अभी कब्रिस्तान से बाहर आया हूँ,
اور میں نے کہا ابھی گھر کی طرف تیاری کرتا ہوں. تو یقین کریں میرا حوصلہ نہیں ہے گھر تک پہنچنے کا، کیونکہ والدین جن کے نہیں ہوتے تو ان کو پتہ ہے کہ ماں باپ کی کمی کیا ہوتی ہے، لیکن سب کا راستہ تو وہی ہے، ایک دن سب نے فنا تو ہونا ہے، رہے گا باقی نام اللہ کا. اللہ تعالیٰ ان کی بے حساب بخشش فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو اپنی رحمت سے معاف فرمائے. سب کے حق میں دعا کی ہے، فاتحہ پڑھی ہے، ان کی بھی روح کو کچھ سکون ملا ہوگا. میں پچھلی دفعہ آیا تھا تقریباً 4 مہینے پہلے، لیکن میں اتنی مصروفیات تھی کہ میں نہیں آ سکا تھا. لیکن میں کراچی تک پچھتاتا ہوا گیا تھا کہ میں اپنی والدین کی قبروں کی زیارت نہیں کر سکا. جیسا کہ میں نے آپ کو بھی دکھایا ہے، ریسنٹلی میری چاچی جان کی بھی وفات ہوئی تھی، تو ان کو بھی یہیں پر، یہ ہمارا قریبی گاؤں کا قبرستان ہے، تو یہاں ہم نے مدفن کرتے ہیں. تو آپ سب سے بھی یہی گزارش ہے کہ کائنڈلی دعا کیا کریں جتنے بھی گزر گئے. اگر کوئی بھائی ہمارا پردیس میں رہتا ہے اور اپنے گاؤں میں آتا ہے، اگر اس کے والدین نہیں ہیں تو کائنڈلی وہاں جایا کریں، کیونکہ آج اگر ہم اپنے والدین کی قبروں پہ جائیں گے تو کل کو ہماری اولاد بھی ہماری قبروں پہ آئے گی. ضرور. اگر ہم اپنے والدین کی قبروں پہ نہیں جائیں گے، نہ ان کے حق میں دعا کریں گے، تو پھر ظاہر سی بات ہے کہ ہماری جو اولادیں ہوں گی، جب ہم اس دنیا سے چلے جائیں گے تو وہ بھی کبھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ بھی آئیں ہماری قبروں پہ اور ہمارے لیے کچھ دعا کریں گے. تو یہی کہتے ہیں کہ خدا را سب کے لیے دعا کرتے رہا اور کریں. اپنی اولاد کو بھی سکھاؤ میں اور اپنے تربیت بچوں اچھی کو، دو. بیٹے کو بھی ساتھ لے کے آیا ہوں، اس کو بھی سلام کرایا ہے، دادا کو، دادی کو. تو یہ ہے کہ بس اللہ تعالیٰ ان کی بے حساب بخشش فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ دے دے اور ان کی قبروں کو کشادہ فرمائے. اور ہاں جی. یہی ہم دعا کرتے رہتے ہیں، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اے پروردگار ہمارے والدین کی بخشش فرما جس طرح انہوں نے بچپن میں ہم پہ شفقت کی تھی. تو اور آج اس ہم طرح جو سے کچھ بھی ہوں، ان میں پہ تو شفقت فرما. آمین، آج میں جو کچھ بھی ہوں الحمدللہ میری اچھی خاصی کوالیفیکیشن ہے. میں جو کچھ بھی ہوں، بھلے میری زندگی جس ٹاپک سے بھی گزر رہی ہے، جیسے بھی گزر رہی ہے، یہ میرے والد صاحب، ہم نے ایسی زندگی گزاری ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں کہ میرے والد صاحب نے، رابعہ کے بقول آپ اس سے پوچھ لیں کہ میرے والد صاحب کیا کرتے تھے. جب ہماری شادی بھی ہو گئی تھی پھر بھی ہم ان کو کہتے تھے کہ نہیں آپ یہ نہیں کریں، تو لیکن انہوں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا. جی اس ہاں. وقت تو وہ بزرگ تھے، لیکن وہ یہ کہتے تھے کہ وہ اپنی انا کے بہت پکے تھے. میرے سسر جو تھے نا، میں ایمان سے کہہ رہی ہوں، اپنی انا کے بہت پکے وہ تھے. کہتے تھے کہ میں اپنے بیٹوں سے پیسے کیوں مانگوں، کیوں مانگوں، میں اپنے بیٹوں کا کیوں محتاج ہوں. تو وہ یہی کہتے تھے کہ میں جب مر جاؤں نا تو میرے پیسے فلانے بندے کے پاس جمع ہیں، مجھے کفن بھی میری ہی کمائی کا دینا. میں اپنے بیٹوں کا کفن، اپنے بیٹوں کی کمائی کا کفن بھی نہیں لے کے جانا چاہتا تھا. لیکن ہمارا دل دکھتا تھا جب وہ یہ باتیں کرتے تھے، تو بہت افسوس ہوتا تھا. لیکن اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ وہ انا کے بہت پکے تھے. وہ اور کسی سے 1 روپیہ ادھار بڑھاپے تک نہیں تک وہ مانگتے تھے. خود مزدوری کرتے رہے مزدوری ہیں. کرتے رہے ہیں، اور اپنا ہمیں خود جس کرتے طریقے رہے. سے انہوں نے پڑھایا لکھایا یہ میں جانتا ہوں، ہم اللہ سے جانتا ہے، یا میرے والد صاحب جانتے ہم ہیں سے کہ لینے کی بجائے ہم سے دیتے ضرور تھے. وہ میرے والد صاحب سائیکل کے اوپر یہ سامان وغیرہ بیچتے تھے، جیسے گلی گاؤں گلی دیہاتوں محلے میں محلے جا کے، جا کر، گلیوں میں گاؤں جا گاؤں کے، جا تو کر. شام کو مطلب کہ ہمارا پیٹ بھی پالتے تھے اور ہمیں پڑھاتے بھی تھے. اور الحمدللہ ہمیں مہنگے سے مہنگے اسکول میں پڑھایا بھی ہے. جی ہاں. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. اللہ تعالیٰ ان کی بے حساب بخشش فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ دے. ہم تو ساری زندگی بھی ان کا اگر احسان اتارنا چاہیں تو نہیں کبھی اتار نہیں سکتے، اتار بالکل سکتے. نہیں اتار سکتے، بالکل نہیں اتار سکتے. مر کے بھی نہیں ہم یہ احسان اتار سکتے اپنے والدین کا. ابھی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، اپنی دعاؤں میں ہمیں بہت سارا یاد رکھیے گا. اور ہمارے اور اپنے اور تمام عزیز و قارب جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے، سب کے لیے دعا کی اپیل ہے کہ دعا کرنا، اللہ تعالیٰ ان کی بہت بہت مغفرت فرمائے، آمین جنت کے آمین باغوں کا پھول آمین بنائے، آمین اور ان کے آمین گناہ کبیرہ صغیرہ معاف فرمائے. آمین. اللہ حافظ. آمین. پاکستان زندہ زندہ باد. باد.